जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जैसा कि आपको ये ब्रेकिंग न्यूज़ मिल गई होगी कि जस्टिस मंसूर अली खान साहब ने और जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है, जो कि सीनियर तरीन जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। जब भी कोई जस्टिस रिज़ाइन देता है, इस्तीफ़ा देता है, तो वो अपने रेजिग्नेशन लेटर में अपने उसकी वजह बयान करता है और अपने ख्यालात का इजहार करता है। उसकी जो पास लाइफ गुजरी होती है उसका भी कोई रुदाद वो सुनाता है और इस तरह की उसमें कहानी जो है ना वो बयान करता है, जिससे कि उसके जो जज्बात हैं और उसका जो वो कहना चाहता है, एक अलविदाइया जो तकरीर कह लें आप उसको, वो उसमें बयान की होती है। अब इनमें जस्टिस मंसूर अली खान साहब ने क्या कहा है और जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब ने अपने रेजिग्नेशन लेटर में क्या लिख कर जो है वो साइन किया है, वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं। और उसमें काफ़ी कुछ चीज़ें जो है ना आपको ऐसी मिलेंगी कि जिससे आपको आइडिया होगा कि किस कदर जो है ना उनको ऐसी सूरत हाल थी कि उनको ये ओहदा छोड़ना पड़ा और क्यों वो इस कदर मजबूर हो गए। ये तो सबसे पहले मैं आपको जस्टिस मंसूर अली खान साहब का रेजिग्नेशन लेटर पढ़कर सुनाता हूं, जो कि बहुत शॉर्ट है और उसमें उन्होंने फैज़ अहमद फैज़ की एक शायरी जो है ना वो बयान की हुई है सिर्फ, और कुछ नहीं उन्होंने लिखा हुआ। लेकिन जो जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब का जो रेजिग्नेशन लेटर है उसमें बड़ी डिटेल्ड में बहुत सी चीज़ें जो है ना उन्होंने पॉइंट आउट की हुई हैं और अपने जज्बात का और ख्यालात का इजहार किया हुआ है और हकाइक बयान किए हुए हैं, जो कि आपको भी जानना ज़रूरी है। सबसे पहले मैं आपको मंसूर अली शाह साहब का रेजिग्नेशन लेटर पढ़कर सुनाता हूँ। उन्होंने लिखा है जी, उन्होंने कुछ नहीं उसके सवा लिखा, उन्होंने सिर्फ पोइट्री लिखी है जो कि मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। मेरा कल्म तो इमानत है मेरे लोगों की, मेरा कल्म तो इमानत है मेरे लोगों की, मेरा कल्म तो अदालत है मेरे ज़मीर की। इसीलिए तो जो लिखा तपा के जान से लिखा, जभी तो लोच कमा का ज़बां तीर की है। मैं कट करूं के सलामत रहूं, यकीन है मुझे कि ये हिसारे सितम कोई तो गिराएगा। तमाम उम्र की ईजा नसीबों की कसम, मेरे कल्म का सफ़र रायगा ना जाएगा। ये है जी सैयद मंसूर अली शाह साहब का रेजिग्नेशन लेटर, जिसमें उन्होंने ये एक फैज़ अहमद फैज़ की शायरी जो है ना उसके अल्फाज में जो है ना अपना जज्बात का और ख्यालात का इजहार किया है। अच्छा, तो इसके बाद जो डिटेल्ड में है अतहर मिनल्ला साहब का रेजिग्नेशन लेटर है और वो इंग्लिश में है, मैं आपको स्क्रीन पर भी दिखा रहा हूँ और इसका जो उर्दू तर्जमा है मैं वो आपको वो बयान करता हूँ। इस्तीफे का उर्दू तर्जमा कुछ यूं है। मोहतरम सदर पाकिस्तान, 11 साल कबल मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के तौर पर हलफ उठाया था। 4 साल बाद उसी अदालत के चीफ जस्टिस के तौर पर हलफ उठाया था। मजीद 4 साल गुजरने के बाद मैंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की हैसियत से हलफ उठाया। इन 11 बरसों पर मुहीत अरसे में जिन मुख्तलिफ ओहदों पर मैं फाइज रहा, हर बार मेरा हल्फ एक ही बुनियाद पर कायम रहा। यह हल्फ किसी दस्तूर का नहीं बल्कि आईने पाकिस्तान का था। दूसरी बात, 27वीं आईनी तरमीम से कबल मैंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक ख़त लिखा था जिसमें इस मुजवज़ा तरमीम के मुज़मरात पर गहरी तशवीश का इजहार किया था। इस ख़त की तफसीलात दोहराने की ज़रूरत नहीं, मगर इतना कहना काफ़ी है कि जिस अंदेशे का जिक्र मैंने उस वक़्त किया था वो आज अफसोसनाक तौर पर हकीकत बन चुका है। पाकिस्तान के अवाम की खिदमत करना अदलिया का हिस्सा बनकर मेरे लिए सबसे बड़ा एजाज़ है। ये मैंने अपनी इस्तात के मुताबिक अपने मनसब की जिम्मेदारियां अपने हलफ के तकाज़ों के मुताबिक पूरी करने की कोशिश की। आज वही हल्फ मुझे ये एहसास दिलाता है कि मुझे इस मनसब से अपना इस्तीफ़ा पेश कर देना चाहिए। जिस आइन की पासदारी और हिफाजत का मैंने वादा किया था वो अब अपनी असल रूह में बाकी नहीं रहा।
جس پر میں بھی کہتا ہوں کہ پاکستان کا آئین اور قانون انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اچھا آگے چلتے ہیں۔ انہوں نے لکھا ہے مزید کہ جتنا بھی میں نے خود کو یقین دلانے کی کوشش کی کہ ایسا نہیں ہے، مگر میں اب اس حقیقت سے آنکھ نہیں چرائی جا سکتی کہ نئے ڈھانچے جن بنیادوں پر کھڑے کیے جا رہے ہیں وہ دراصل اس آئین کی قبر پر ہیں۔ جو کچھ باقی ہے وہ محض ایک سایہ ہے، ایک ایسا سایہ جو نہ اس کی روح رکھتا ہے نہ عوام کی آواز رکھتا ہے۔ یہ لباس جو ہم بطور جج زیب تن کرتے ہیں محض اعزاز یا زیور نہیں بلکہ ایک مقدس ایمانت کی یاد دہانی ہے، مگر افسوس کہ ہماری تاریخ میں یہ لباس اکثر خاموشی اور مصلحت کی علامت بن گیا۔ اگر آنے والی نسلیں ان کو کسی اور نظر سے دیکھنا چاہتی ہیں تو پھر ہمارا مستقبل ہمارے ماضی کی تکرار نہیں ہونا چاہیے۔ اسی امید کے ساتھ میں آج یہ لباس آخری بار اتارتا ہوں اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کے عہدے سے اپنا باضابطہ استعفیٰ مؤثر اور فلفور پیش کرتا ہوں۔ اللہ کرے کہ جو بھی انصاف کرے وہ سچائی کے ساتھ کرے۔ جسٹس اطہر من اللہ، سپریم کورٹ آف پاکستان، شاہراہ دستور، اسلام آباد۔ تو یہ تھا جی جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا استعفیٰ، جس میں انہوں نے یہ حقائق اور یہ خیالات کا اظہار کیا جو کہ واقعی قابل تشویش ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو موسٹ سینئر ججز کے استعفے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے، یہ ایک بہت بڑے انقلاب کی بنیاد ہیں، ایک بہت بڑی تحریک کی بنیاد بن سکتے ہیں کہ جو کہ وکلا تحریک جو ہے ابھی تک جو ہے عملی طور پر مؤثر طریقے سے جو ہے کہ عمل میں نہیں آ سکی تھی، یہ اس کی ایک بڑی جو ہے نا بنیاد بن سکتے ہیں۔ اس کے بعد مزید ججز کی طرف سے بھی استعفوں کا جو ہے نا وہ امکانات ہیں، اور مزید ججز کی طرف سے استعفے آنے کے بہت امکانات ہیں، اور ججز کی طرف سے اس طرح کا اقدام یہ وکلا کو مزید جو ہے وہ موٹیویٹ کرتا ہے، وکلا کو ایک کوز دیتا ہے سٹینڈ کرنے کی اور تحریک چلانے کی۔ اب یہ تحریک جو ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ظلم جب حد سے بڑھتا ہے تو وہ مٹ جاتا ہے، اس کے بعد کچھ باقی نہیں رہتا، کہ یہ آخری حد ہے آئین پر قدغن لگانے کی، آئین کی پامالی کی اور آئین کو روندنے کی۔ یہ کوئی آئین نہیں ہے، میں آپ کو کہتا ہوں کہ آئین اپنا وجود کھو چکا ہے۔ اس ترمیم کے بعد خاص طور پر آئین کا کوئی وجود باقی نہیں رہتا، آپ کے ججز آزاد نہیں رہتے، آپ کے ججز کی جو حکم ہے وہ ان کا خود مختاری وہ قائم نہیں رہتی، آپ کے ججز کے پر فیصلے جو ہے نا وہ کوئی اور کرے گا، اور اس ملک میں انصاف نہیں ہوگا، پھر وہی ہوگا جو ایک فرد واحد چاہے گا۔ تو یہ تھے جی کانٹینٹس استعفوں کے۔ تو ان سے آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ ججز کا کیا خیال ہے، ان کی کیا رائے ہے اس ترمیم کے حوالے سے، اور وہ کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں۔ تو جی نیکسٹ اپڈیٹ کے لیے آپ جڑے رہیں میرے سے، اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اگر آپ نئے ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ، شکریہ۔